बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज की रिएक्शन वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश के तुरंत बाद ही कुत्ते को क्यों पैदा किया गया। आप सब जानते हैं कि इस्लाम में कुत्ता रखना बिल्कुल भी जायज़ नहीं है, लेकिन फिर जानवरों में से एक कुत्ता ही ऐसा जानवर क्यों है जो जन्नत में जाएगा। इसके पूरे वाक़ये को आज हम इस रिएक्शन वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले उम्मीद है आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि कुत्ते की पैदाइश हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पुतले की मिट्टी से की गई, जबकि कुछ रिवायात में कहा गया है कि कुत्ते की पैदाइश हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश के तुरंत बाद हुई। बल्कि अक्सर हमें ये भी सुनने को मिलता है कि जिस घर में कुत्ते हो वहाँ रहमत का फरिश्ता दाखिल नहीं होता। कुत्ते और शैतान में ऐसा क्या रिश्ता है कि जिसकी वजह से मज़हब इस्लाम कुत्ते को घर में पालने से मना करता है, और आखिर कुत्ता ही इंसान पर क्यों भौंकता है। दोस्तों, सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि जिस घर में कुत्ता हो तो उस घर में रहमत का फरिश्ता क्यों दाखिल नहीं होता। इस बारे में हदीस शरीफ में एक वाक़या आता है कि हज़रत मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक मरतबा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बेदार हुए तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बहुत गमगीन और परेशान थे। मैंने पूछा कि हुज़ूर, क्या बात है, आज आपकी कैफियत बदली है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने रात आने का वादा किया था, मगर वो तय किए गए वक्त पर आए ही नहीं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इससे परेशानी हुई कि जिब्रील अमीन तो वादा खिलाफ़ी नहीं कर सकते, तो उनके ना आने की क्या वजह हो सकती है। पूरा दिन इसी तरह गुजर गया। फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को याद आया कि आपकी चारपाई के नीचे कुत्ते का एक बच्चा बैठा था। आपने उसको उठवाया और उस जगह को साफ करके वहाँ छिड़काव किया गया। इसके बाद हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तय किए गए वक्त पर ना आने की शिकायत की। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आपकी चारपाई के नीचे कुत्ता बैठा था और हम उस घर में दाखिल नहीं होते जिसमें कुत्ता या तस्वीर हो। बल्कि एक और हदीस में यूँ मिलता है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स शिकार या रेवड़ की हिफाजत या खेती की हिफाजत के अलावा कुत्ता पालता है तो उसके अज्र से एक किरात कम किया जाता है। तो दोस्तों, साबित हुआ कि घर में फरिश्तों के दाखिल ना होने और बर्तन नापाक करने और दूसरी बहुत सी वजूहात पर कुत्ता घर में रखने से मना किया गया है। जब घर में कुत्ता पाला हुआ होता है तो वो घर वालों की बेखबरी में खाने पीने के बर्तन वगैरह में मुंह डालता रहता है, और जाहिर है घर वाले चूँकि बेखबर होते हैं इसलिए वो इन बर्तनों को धोए मांजे बगैर उनमें खाते पीते हैं। लेकिन मज़हब इस्लाम ने सिर्फ 3 सूरतों में कुत्ता रखने की इजाज़त दी है, यानी शिकार, खेती बाड़ी या जानवरों की हिफाजत के लिए कुत्ता पाला जा सकता है। दोस्तों, कुत्ते की पैदाइश के बारे में ये भी जान लीजिए कि मज़हब की पुरानी किताबों में लिखा है कि इब्लीस यानी शैतान जिन था और अल्लाह ताला ने उसकी इबादत के बाइस उसे फरिश्तों में शामिल कर लिया था और उसे उनका सरदार बना दिया था। उसके बाद उसकी रियासत का सिलसिला जारी रहा। इस कायनात का कोई ऐसा चप्पा या कोई ऐसा टुकड़ा नहीं था जिस पर इब्लीस ने सजदा ना किया हो। ये उन सजदों, उन रियाजतों और उन इबादत का नतीजा था कि अल्लाह ताला ने इब्लीस को फरिश्तों का सरदार बनाया। लेकिन फिर शैतान गुरूर का शिकार हुआ और उसने मिट्टी के पुतले यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार कर दिया। जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से बनाया तो सबको कहा कि इनको सजदा किया जाए, लेकिन इब्लीस के अंदर एक गुरूर था। उसने कहा कि मैं आग से बना हूँ, ये मिट्टी से बना है, मैं इसे क्यों सजदा करूँ। उसने सजदा करने से इनकार कर दिया और यहाँ से अच्छाई और बुराई की ताकतों के बीच जंग शुरू हो गया। पुराने सहायक ने लिखा है कि जब शैतान को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया गया तो उसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर हकारत से थूक दिया था। शैतान का थूक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पेट पर गिरा था और उसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को थूक वाली जगह से मिट्टी निकालने का हुक्म दे दिया था। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने यह मिट्टी निकाली तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पेट पर एक छोटा सा सुराख बन गया। यह सुराख नाफ की शक्ल में
آج بھی ہمارے پیٹ پر موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس ناف کی مٹی سے جس پر شیطان نے تھوکا تھا، اس سے کتے کو بنایا تھا۔ دوستو، کتے کی پیدائش کے بارے میں دوسری روایات یہ بھی ملتی ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت اماں حوا سلام اللہ علیہا کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین پر بھیجا تو شیطان نے زمینی درندوں کو ورگلایا کہ وہ ان دونوں کو کھا جائیں، تو تب اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتے کو پیدا کیا، جس نے آدم علیہ السلام اور حضرت حوا سلام اللہ علیہا کی ان درندوں سے حفاظت فرمائی۔ یعنی کتے کی پیدائش حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر بھیجنے کے فوراً بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمائی۔ دوستو، کتے میں 3 خصلتیں ہوتی ہیں۔ یہ انسان سے محبت کرتا ہے۔ کتا انسان سے محبت کیوں کرتا ہے وہ بھی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتاتے ہیں، کیونکہ انسان بھی مٹی سے بنا ہوا ایک پتلا ہے اور کتا بھی مٹی سے بنا ہے، اس لیے کتا انسان سے محبت کرتا ہے۔ کتے کے بارے میں اگر آپ کو یہ بتایا جائے کہ یہ رات کو کیوں جاگتا ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ مٹی کو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ہاتھ لگے تھے۔ اور ہاں، کتا انسان پر بھونکتا ہے۔ یہ انسان پر کیوں بھونکتا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی مٹی میں شیطان کا تھوک ملا ہوا ہے، اور کتا دنیا کا وہ اکیلا جانور ہے جو شیطان کو دیکھ سکتا ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ رات کے اندھیرے میں جب شیطانوں کے قافلہ آسمان سے اترتے ہیں تو کتے اوپر دیکھ کر ایک خوفناک آواز نکالتے ہیں۔ دوستو، غیر مسلم قومیں، خاص کر یورپ میں تو اب کتے کو گھر کا ایک ویکتی سمجھا جاتا ہے۔ جن عورتوں نے یہاں کتے پالے ہوتے ہیں تو وہ کہتی ہیں کہ اگر تمہیں مجھ سے محبت ہے تو میرے کتے سے بھی محبت کرنا ہوگی۔ یہاں تک کہ یورپ میں کتوں سے محبت اب حرام کاریوں میں بدل چکی ہے۔ بس یہ بات یاد رکھیے، کتا چاہے کتنا ہی وفادار کیوں نہ ہو، اگر آپ نے کھیتی کی حفاظت، شکار یا اپنے جانوروں کے ریوڑ کی حفاظت کے لیے نہیں پالا تو پھر روزانہ آپ کے اجر سے 1 قرات کم کیا جائے گا۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 1 قرات کو احد پہاڑ سے تشبیہ دی ہے۔ اب آپ خود اندازہ کر لیجئے کہ کس طرح اجر آپ روزانہ گوا رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ اعراف میں بلم بن باورہ، جو کہ ایک نیک اور عابد شخص تھا، پھر اس نے نفس کی لذت اور دنیا پرستی کے کام شروع کیے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو کتے سے تشبیہ دی ہے، اور وہ روز قیامت کتے کی شکل میں دوزخ میں داخل ہوگا، اور اصحاب کہف کا کتا بلم بن باورہ کی شکل میں جنت میں جائے گا۔ اور حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کالے کتے کو شیطان کہا ہے، بلکہ ماہر ڈاکٹروں کے مطابق ناپاک جانوروں کو پالنا بیماریوں کی وجہ بنتا ہے۔ خطرناک کیٹاڑو اور بیماریاں جانوروں سے انسانوں میں چلی جاتی ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تو آج سے 1400 سال پہلے جو احکام بتائے، آج کی جدید سائنس بھی اسے سچا بتا رہی ہے۔ ماہر ڈاکٹروں کی سہمت سے ملی رائے یہ ہے کہ جانوروں میں پائے جانے والے خطرناک کیٹاڑو انسانوں میں چلے جاتے ہیں، جو بیماری پھیلنے کی وجہ بنتے ہیں، اور اسلام کی روح سے کتا ایک ناپاک جانور ہے۔ سبحان اللہ، مطلب میں نے کتے کے بارے میں یہ چیز پہلے کبھی نوٹس ہی نہیں کی، مجھے پتہ ہی نہیں تھا۔ جیسے کہ میری فیملی میں تو آج بھی کتے کو پالتے ہیں میرے گھر پر، جیسے کہ پہلے بھی میں کتے سے بہت زیادہ پیار کرتی تھی۔ آپ سب نے میری ویڈیوز وغیرہ دیکھی اگر میرے ولاگ چینل پر، تو سچ میں کتے سے ہمیں بہت پیار تھا، کیونکہ ہمارے گھر پر چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہوتے تھے کتے کے، اور ہم نے بڑا ڈوگی بھی رکھا ہوا تھا۔ تو سچ میں مجھے یہ حقیقت آج پتہ چلی ہے کتے کو لے کر کہ آخر کتا حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش کے ترنت بعد ہی پیدا کیا گیا تھا۔ جب وہ اس زمین پر آ گئے تھے، ان کی حفاظت کے لیے کتے کو پیدا کیا گیا تھا۔ اور یہ چیز بھی مجھے آج ہی پتہ چلی کہ آخر اسلام میں کتا رکھنا کیوں جائز نہیں ہے۔ سچ میں مجھے تو یہ واقعہ سن کر بہت ہی زیادہ نالج ملی ہے۔ آپ کا اس واقعے کو لے کر کیا کہنا ہے مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولنا۔ انشاءاللہ میں ملوں گی کسی نیکسٹ ریئیکشن ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔